अस्सलाम वालेकुम जी। अपने व्लॉग में मैं सुमैया रिजवान आपको एक दफ़ा फिर वेलकम करती हूँ। और जो मुल्क की सियासी सूरत हाल है हम देख रहे हैं रोज़ बरोज़ वो एक नई शक्ल इख्तियार करती है। कल जो हम बात कर रहे थे वो ये थी कि जी डील हो गई है और इमरान खान साहब ऐसे ही नहीं उठ गए वहाँ से अपना 6 दिन का अल्टीमेटम दे के, बल्कि उनको यकीन दहानी कराई गई है कि अब इलेक्शंस हो जाएंगे, 8 जून तक की डेट आ जाएगी। लेकिन आज इमरान खान साहब कह रहे हैं क्योंकि कोई डील नहीं हुई, ना ही मुझसे इस्टेब्लिशमेंट ने बात की है, ना ही मुझसे किसी ने कोई डील की है। मैं सिर्फ इसलिए वहाँ से उठा हूँ क्योंकि वहाँ कोई खुदा ना खासा सूरत हाल ख़राब होती, खून खराबा हो जाता, पुलिस वाले और हमारे लोग आमने सामने आ जाते, तो उस सूरत हाल से बचने के लिए मुड़ गए। अच्छा, ये इमरान खान साहब ने उस वक्त भी इस बात की तरदीद की है जब तमाम सहाफ़ी ये कह रहे थे कि इमरान खान के और हुकूमत के मुज़ाकरात आपस में हो रहे हैं। तो इमरान खान साहब ने कहा था कि ऐसी कोई बात नहीं है। जब भी ये खबरें हमने दी थी कि इमरान खान साहब जो हैं वो वहाँ कोई जलसा मतलब धरना नहीं देंगे, एक जलसा करेंगे और उठ जाएंगे, तब भी उन्होंने तरदीद की थी। खैर वो आज भी इस बात की तरदीद कर रहे हैं, लेकिन जो खबरें हैं वो यही हैं। और जो खबर मेरे पास है, मेरे ज़राए ये मुझे बता रहे हैं कि बिल्कुल जी यकीन दहानी करा दी गई है इलेक्शंस की, और जल्दी इलेक्शंस की डेट भी आ जाएगी। ये 6 दिन का जो टाइम है, अब तो खैर 5 दिन का टाइम है, तो इसी दौरान इलेक्शन की डेट आएगी। इलेक्शन 3-4 महीने में अनाउंस भी होंगे, यानी कि 3-4 महीने बाद इलेक्शन की डेट अनाउंस हो जाएगी, होगी इसी महीने, यानी कि जून के महीने में, और ये हो जाएगा। ये यकीन दहानी बिल्कुल बिल्कुल करवा दी गई है। दोनों तरफ से अगर आप देखें तो थोड़ी एक रिलेक्टेंस शो की जा रही है, लचक इधर भी है, लचक उधर भी है, और दोनों तरफ से ये कहा जा रहा है कि जी बात करते हैं, मुज़ाकरात करते हैं, बात करने में कोई हर्ज नहीं है। तो यानी कि एक दरमियानी राह निकल रही है। तो दरमियानी राह वही है कि दरमियान में जो भी हैं वो ये चाह रहे हैं कि बातचीत से मसला हल हो, सड़कों पर ये सारा क्योस ना हो, एक अनसर्टेनिटी की तरफ मुल्क ना जाए। तो ये सारी सूरत हाल में एक किरदार जो अदा किया जा रहा है वो किया जा रहा है, वो अपनी जगह मौजूद है। जहाँ तक इमरान खान साहब की बात है कि वो अब क्या करेंगे, खुदा ना खास्ता अगर इस तरह नहीं होता और 6 दिन बाद भी हुकूमत डटी रहती है और वो कहती है जी इलेक्शन तो नहीं होंगे, इलेक्शन तो वही होंगे 1.5 साल बाद या 1.25 साल बाद, तो फिर इमरान खान क्या करेंगे? कि वो फिर जो है वो ऑर्गेनाइज होंगे और वो कह रहे हैं तैयारी तो नहीं थी, हम तैयारी के बगैर आ गए थे, तो अब हम जो आएंगे हम तैयारी के साथ आएंगे। तैयारी क्या होगी? तो बात यह है कि तैयारी की ज़रूरत पेश नहीं आएगी, इस तरफ सूरत हाल को जाने नहीं दिया जाएगा। कोशिश तो यही होगी कि ये सूरत हाल बने ही ना और उससे पहले मामला सेटल हो और इलेक्शन की डेट आ जाए, और उसके लिए तैयारियां की जा रही हैं। अगर आप देखें कल सारा नैप जो इस्लाहाती बिल आया, नैप का आया, इंतखाबी इस्लाहात का बिल आया, ये सारा आया जल्दी जल्दी में, आज सेनेट में ही पेश हो गया, ये सब कुछ हो गया मंजूर। फिर साथ ही साथ जो नैब इस्लाहात हैं वो बड़ी इंपॉर्टेंट हैं, जिसमें जो क्रिमिनल जो लॉ था उसमें जो तरमीम की गई हैं, जिसमें जो तमाम तर इंक्वायरीज़ थी जिस तरीके से वो होती थी अब वो नहीं की जाएंगी। बिल वास्ता या बिला वास्ता जो भी मुल्ज़िम होगा, जिसके ऊपर कोई इल्ज़ाम होगा, वो मुआफ़ी उसकी कबूल की जाएगी और वो कबूल करके वो बाद में उस केस से आराम से बरी हो सकता है। तो ये सारी सिचुएशन है। अच्छा, इस सियासी सिनेरियो में जो कुछ अपने मतलब की चीज़ें की जा रही हैं हुकूमत की जानिब से, राह हमवार की जा रही है आगे की, कि अगर आगे इमरान खान आते हैं तो अब हम पे नैप केसेस उस तरह ना बने, उस तरह गिरफ्तारियां ना की जा सकें, उस तरह से इलेक्शन को ना इंजीनियर किया जा सके, वो सारी तैयारियां एक तरफ हो रही हैं। लेकिन दूसरी तरफ जो सूरत हाल इकॉनमी की है बड़ी वर्स्ट है। हुकूमत के ऊपर प्रेशर था, डेफिनेटली था, क्योंकि IMF ने शर्त लगा दी थी कि अगर आपने नहीं सब्सिडी हटाई पेट्रोल और डीजल पर तो फिर आपको किस्त नहीं मिलेगी। हुकूमत इतनी घबराई और बौखलाई हुई थी कि वो जो बातें करते थे महंगाई मुकाओ मार्च की, और निकले वो PDM मार्च लेके, आज उन्होंने एकदम से ही ना 10 रुपये ना 20 रुपये बल्कि 30 रुपये का इजाफा किया। तो जो माहिरीन है वो कह रहे हैं कि ये इजाफा इस तरह करना नहीं चाहिए था। अगर ये आहिस्ता आहिस्ता करते हैं कि 10-10 रुपये बढ़ा के करते तो ये प्रेशर ना आता इकॉनमी पे जो आ जा रहा है, जो महंगाई का एक तूफान है जिस पर अब कोई बात नहीं कर रहा, सबकी जुबानों पे ताले लग चुके हैं। अब कोई सहाफ़ी जो उस वक्त बहुत बड़ी बड़े ट्वीट्स किया करते थे, बड़े बड़े व्लॉग्स बनाया करते थे, अब वो सब के सब खामोश हैं, क्योंकि ये वही लोग हैं जो महंगाई का शोर इमरान खान के दौरे हुकूमत में बहुत मचाया करते थे और बड़े जवाब थे, बड़ी बातें थी इनके पास। आज इनके पास जवाब क्या है जी? वो IMF की शराइत ऐसी हैं, हम मजबूर हैं, हम क्या करें, IMF ने कहा हुआ है और हमें मजबूरी में बड़ी मुश्किल में ये फैसले करने पड़ रहे हैं। जनाब ये IMF तो उस वक्त भी था, ये मजबूरी के फैसले इमरान खान को भी करने पड़ रहे थे। तो जो हुकूमत में होता है जब वो कुर्सी में बैठता है तो उसको समझ आती है कि जी मामला कोई इतना भी आसान नहीं है। तो सूरत हाल ये है कि ये जो एक बर्डनाइज हो रहा है ना मामला,
خود مسلم لیگ نون کے اوپر تو یہ تو ہو رہا ہے. اب آپ کتنا بھی جان چھڑا لیں اس سے, آپ کتنا بھی کہہ لیں کہ جی ہم بڑ نائس کیوں ہوں, ہم کیوں لیں عمران خان کی حکومت کے کیے گئے فیصلے اپنے اوپر, ہم کیوں بوجھ اٹھائیں, تو وہ تو اٹھانا پڑے گا آپ کو, اور اس کا جواب بھی آپ کو ہی دینا پڑے گا, کیونکہ جواب دہ آپ خود ہیں, آپ نے چوائس سے کیا ہے اپنا سب کچھ, یا وہ کسی نے گن پوائنٹ پر نہیں بٹھا دیا تھا یہاں پر. تو اب جو فیصلے معیشت کے آپ لیں گے یہ آپ کے ہی ہوں گے, اور جواب دہ بھی آپ ہی ہوں گے. جب آپ عوام کے پاس ووٹ مانگنے جائیں گے تو آپ سے ہی پوچھا جائے گا, اس وقت جسٹیفیکیشن نہیں چلے گی کہ یہ عمران خان کی حکومت میں یہ ہوا تھا, یا عمران خان نے وہ کیا تھا تو اس لیے یہ ہو گیا. بجلی کی قیمتیں جس طرح بڑھائی گئیں اور اب 7 روپے کا ایک اسٹریٹ اضافہ ہوگا, ظاہر ہے آئی ایم ایف نے کہا ہے جی تو ہوگا. آئی ایم ایف کے سامنے ہم بیکاری ہیں, ہمیں مانگنا ہے, اور جو مانگنے والا ہوتا ہے اس کی کوئی چوائس نہیں ہوتی ہے. یہ بتا چکی ہے مسلم لیگ نون کی حکومت, ہمارے وزیر اعظم صاحب یہ سب کچھ بتا چکے ہیں. تو اس بڈنائس ساری صورتحال کے ساتھ آپ ووٹ کیسے مانگیں گے, اور آپ پھر یہ جسٹیفیکیشن عوام کو کیسے دیں گے؟ تو یہ جو بیانیہ ہے نا اپنا کہ ووٹ کو عزت دو والا, یہ مجھے لگتا ہے مسلم لیگ نون کو تھوڑا چینج کرنا پڑے گا. تو یہ معیشت کا جو بڑنائز ایک بوجھ ہے, ایک معیشت کی سارے مشکل فیصلوں کا بوجھ, اب اگر آپ نے سوچ ہی لیا ہے کہ ایسے کرنا ہے تو ایسا ہوگا. اور جہاں تک بات کریں ہم ڈالر کی اور اسٹاک ایکسچینج کی, تو ناظرین ڈالر کے بارے میں تو ماہرین یہ کہہ چکے ہیں کہ ڈالر اب قابو نہیں آتا, کیونکہ ہمارے ریزرو جس تیزی کے ساتھ ختم ہو رہے ہیں. ظاہر ہے ہمیں ادائیگیاں کرنی ہیں, ہمارے پاس نہیں ہیں پیسے ادائیگیوں کے, اور جس طریقے سے ہماری پوری معیشت امپورٹ پہ کھڑی ہوئی ہے, چند آپ نے امپورٹڈ آئٹمس پر پابندی لگا کے اس کو اس طرح سے مینیج نہیں کیا جا سکتا ہے. انڈسٹریز آپ کے پاس ہے نہیں, کوئی پلانز آپ کے پاس ہے نہیں. یہ لانگ ٹرم پلاننگ ہوتی ہے, شارٹ ٹرم پلاننگ کے ساتھ آپ نہیں کنٹرول کر سکتے. تو اب جو حکومت آئے گی الیکشنز کے بعد, اس کے لیے بھی ایک بہت بڑا محاذ ہوگا جس کو اس محاذ سے گزرنا ہوگا, اور نہ صرف گزرنا ہوگا بلکہ مشکل فیصلے کرنے ہوں گے. اور ڈالر ہو گئی, اسٹاک ایکسچینج ہو گیا, آپ کے پیٹرول اور ڈیزل کی پرائزز ہو گئی, آپ کی بجلی کی قیمتیں ہو گئیں, آپ کے امپورٹ ایکسپورٹ کے معاملات ہو گئی. اگلی جو بھی حکومت ہوگی یہ اس کے لیے بھی ایک مشکل سینیریو ہوگا. تو یقیناً یہ عوام کے لیے بھی ایک مشکل صورتحال ہے کہ آپ یہ جان لیجئے کہ چاہے آپ پی ٹی آئی آئے, نون آئے یا پیپلز پارٹی آئے, جی آپ کے حالات جو ہیں وہ اچھے ہونے والے نہیں ہیں. یہ مہنگائی کا جن اب بوتل سے باہر آ چکا ہے, اس کو بند کرنا بوتل میں اب کسی کے بس کی بات نہیں ہے. تو کنٹرول کرنے کے لیے ایک لانگ ٹرم پلاننگ چاہیے ہوگی. تو سوچنا اور دیکھنا ہی ہوگا کہ وہ کون سی حکومت ہے اس کے پاس ایک اچھا معاشی پلان ہے, اور وہ لانگ ٹرم پلاننگ کے ساتھ اگر آئیں گے اور پراپر پلاننگ کے ساتھ آئیں گے, اور صرف سیاسی پلاننگ کے ساتھ نہیں آئیں گے, صرف سیاسی بیانیے لے کر نہیں آئیں گے, ایک معاشی ان کے پاس ایک پراپر پلان ہوگا تو ہی وہ کچھ کر سکیں گے. تو سوچ سمجھ کے آگے آپ کی بات کر رہی ہوں میں, آپ جو وہاں بیٹھے ہوئے ہیں, کہ سوچ سمجھ کے اپنی عقل لڑا کے ووٹ دیجیے گا. کہ آپ یہ جان لیجیے گا کہ کوئی بھی آتا ہے نا اس اب حکومت میں, کوئی بھی آتا ہے تو اس کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہوگا اس معیشت کو سنبھالنا. تو سیاسی صورتحال سے بالا تر ہو کے جو بھی عوام کا سوچے گا یقیناً آپ نے اس کو ووٹ دینا ہے. تو اب یہ سینیریو بہت الٹ چکا ہے, اور یہ سیاسی سینیریو ہو یا معاشی سینیریو ہو, اس کو حل کرنے کے لیے یقیناً ایک بصیرت چاہیے, سیاسی بصیرت بھی چاہیے اور ایک معاشی بصیرت بھی چاہیے. تو مجھے لگتا ہے کہ سیاسی صورتحال میں اپنی سیاست کو ایک طرف رکھ کے ذرا عوام کے بارے میں جو سوچے گا, عوام اسی کو ووٹ دے گی. تو یہ میرا تجزیہ ہے اور میری خبر ہے, اس کی بنیاد پر میں نے یہ بات کی ہے. تو جو بھی اب صورتحال ہوگی ہم کوشش کریں گے کہ آپ کو اس سے آگاہ بھی کرتے رہیں اور آپ کو بتاتے بھی رہیں, لیکن کوشش یہ ہوگی کہ صحیح خبر دیں, صحیح تجزیہ دیں. تو اپنا بہت آپ خیال بھی رکھیے گا, اور اگر آپ کو کوئی بھی اپڈیٹ چاہیے ہو تو میرا ولاگ اگلا ضرور دیکھیے گا, بڑی میرے پاس انٹرسٹنگ اپڈیٹس آپ کے لیے ہوں گی. تو جب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے, آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ولاگ میں. اللہ حافظ جی. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.